मामा, मैं पढ़ना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि अपना कैरियर बनाऊँ, इस दुनिया का मुकाबला कर सकूँ और अपने बेटे के लिए कुछ कर सकूँ। अरीशा की माँ को गुस्सा आने लगा। अरीशा, तुम इस बच्चे की फिक्र रहने दो। हम इंशाल्लाह तुम्हारी शादी एक अच्छे घराने में कर देंगे। तुम एक खूबसूरत जिंदगी बसर करना और माजी को भूल जाना, जो भी हुआ। मामा, मैंने शादी नहीं करनी। अब जितने जख्म मुझे असद जहांगीर से मिल चुके हैं, अब कोई चाहत नहीं रही कि मजीद जिंदगी की खुशियों का चाव हो। अब मेरी जिंदगी का मकसद सिर्फ और सिर्फ हादी है। इसके लिए मुझे जीना है। इस बच्चे को एक अच्छा इंसान बनाना है ताकि इसके बाप को नजर आए उसका बेटा उस जैसा नहीं निकला। अरीशा ने अपने पापा की इजाजत से एक बिजनेस यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया, जहां से उसने BBA फिनांस करने का फैसला किया। हादी को घर में मेड संभालती और अरीशा यूनिवर्सिटी से आकर हादी से खेलती फिरती। असद को लंदन आए हुए 2 माह हो गए थे और वो इधर इंतहाई बोरियत महसूस कर रहा था। उसे रत्ती बराबर भी सुकून नहीं मिल रहा था। रात को नींद कोसों दूर हो चुकी थी। जहन में सिर्फ एक ख्याल अपने बच्चे का, बस असद की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करे। उसने इन सारी सोचों से निकलने के लिए शादी करने का फैसला किया। असद को लंदन में सेमिनार के दौरान सबा बहुत मुनासिब लगी। सबा भी PhD गोल्ड मेडलिस्ट थी और वो यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थी। अलेक सलेक और 2 माह की बातचीत के बाद असद ने सबा को प्रपोज कर दिया। असद जल्द अज जल्द शादी करना चाहता था ताकि वो इस गम से निजात पा सके। सबा ने असद को अपनी वालदा से मिलवाने का वादा कर लिया और इस वीकेंड पर असद सबा की वालदा से मिलने उनके घर चला गया। तो मिस्टर असद, आप सबा से शादी के लिए एग्री हैं? असद ने सर झुकाकर कहा, यस मैम। ओके, ऑल राइट। क्या आप सबा के मुतालिक सब कुछ जानते हैं? सबा की वालदा ने असद से ठहर ठहर कर पूछा। जी, जितना जानना जरूरी था उतना ही जानना है। ओके, तो फिर आपको ये जानने की कतई ज़रूरत नहीं होगी कि सबा एक नाजायज़ बच्ची है। इसकी पैदाइश एक नफ्स के हवस की वजह से हुई और इसके फादर ने मुझे कबूल किए बिना ही छोड़ दिया। ये जुल्म हुआ मेरी और मेरी बेटी की ज़ात पर। ये जुमले असद के दिमाग को मफलूज करते। मैंने रो रो कर सबा के फादर से इल्तिजा की थी कि वो शादी करके बच्ची का अपना नाम दे, मगर नहीं, वो बांग्लादेश चला गया मुझे छोड़कर और मैंने दुखी दिल से बदवा दी कि ये बंदा जब मेरा ना हो सका तो किसी का ना हो सके। और यही हुआ। वो बंदा ट्रेन के नीचे आ गया और अपनी दोनों टांगे कटवा बैठा। असद को यह सुनकर लग रहा था जैसे वो मर रहा है। उसके दिल की हार्ट बीट सुस्त हो रही है। बेटा, तुम सोच समझ कर जवाब दे देना, कोई जबरदस्ती नहीं है। मैं छुपा कर शादी नहीं कर सकती थी और आगे तुम्हें इख्तियार है। असद काफी का एक मग बड़ी मुश्किल से निकल कर अपनी गाड़ी में सवार हो गया। सबा की माँ के अल्फाज जवार बाटे की तरह उसके दिमाग में फटने लगे थे। सामने से एक तेज रफ्तार बस असद की आंखों से उजल थी। असद की कार इस बस से टकरा गई। एम्बुलेंस का शोर, हर तरफ रेस्क्यू। असद को नहीं पता वो किस हाल में था। असद की कार का बहुत बुरा एक्सीडेंट हो गया था। अल्लाह सुब्हान ताला इंसान के गुनाह की सजा इसी दुनिया में देना शुरू हो जाता है क्योंकि वो चाहता है कि उसका बंदा लौट आए उसकी जानिब, क्योंकि वही तो है मेहरबान जिसने हमें पैदा किया है। असद खून में लथपथ ऑपरेशन थिएटर पहुंचाया गया। इसके दोस्तों को इतला दी गई। असद के एक दोस्त फहीम ने गांव इसके घर वालों को इतला दी असद के एक्सीडेंट की। या अल्लाह खैर, मेरा पुत्र अल्लाह सोना हिफाजत विच रखे। असद की माँ ने फौरी लंदन जाने की जिद की और उनका पूरा घर लंदन रवाना हो गया। असद के चचा, बाप और दादा। असद की बहन ब्याही हुई थी, 4 बच्चों की माँ थी, इसलिए वो नहीं गई। असद की दोनों पसलियां फ्रैक्चर हो गई थी और दोनों टांगे कट गई थी। असद की गर्दन में भी खम आया था। असद का ऑपरेशन तो कामयाब हो गया था, लेकिन असद बिल्कुल माजूर हो गया था। असद को जब होश आया तो उसके घर वाले इसके सामने मौजूद थे। असद की आंखों में आंसू जारी थे, ये सोच करके वो अभी तक जिंदा है। मर क्यों नहीं गया? एक मासूम सी 20 साल की लड़की के साथ ऐसा घिनौना इंतकाम लिया, कितनी तकलीफ दी थी, इस मासूम को कितना तड़पती थी। वो मासूम असद को अरीशा के हर टेस का एहसास अब खुद बीतने से हो रहा था। या अल्लाह, मुझे माफ कर दे मालिक। असद ने अपनी बेचारगी की हालत में अल्लाह से माफी मांगनी शुरू कर दी, इस्तगफार पढ़ना शुरू कर दिया। असद को सब कुछ वाज़ेह नजर आना शुरू हो गया था कि उसने अरीशा के साथ जो कुछ किया उससे उसने अपने रब को कितना नाराज कर दिया है। असद इंतहा का नादम था। अपने रब के सामने अब वो मोहलत मांग रहा था अपने परवरदिगार से कि उसे सेहतियाब कर दिया जाए ताकि वो अरीशा से गिड़गिड़ा कर माफी मांग सके। असद बिस्तर पर पड़ चुका था। मुताजी की हालत में उसकी माँ उसका ख्याल रख रही थी। उसको अपने हाथ से खाना खिलाती, मुंह साफ करती, रो पड़ती। एक की 9:30 जाती होगी, पुत्र छोटा वही आता न निकल गया और तू मरा बराबर हो गया ही। असद क्या बताता,
माँ को कि ज्यादती तो कर दी थी। उनके बेटे ने एक मासूम लड़की की इज्जत को दाव पे लगाकर असद को बिस्तर पर पड़े 1 साल का अरसा गुजर चुका था। वो लेटे लेटे उकता चुका था। असद की फैमिली 1 साल तक उसे लंदन के अस्पताल में रखने के बाद उस फैसले पर पहुंची कि उसे लाहौर वापस पाकिस्तान लाया जाए ताकि उधर ही वो सेहत की तरफ आ सके। असद को वापस लाया गया। असद की खिदमत करने के लिए उसकी कजन जुनैरा ने हामी भर ली, क्योंकि जुनैरा असद से बचपन से ही मोहब्बत करती थी और वो असद से शादी करना चाहती थी। जुनैरा ने असद का हर तरह से ख्याल रखना शुरू किया। उसे व्हील चेयर पर सैर करवाने ले जाती, इसको खुश करती, इससे हर तरह की बातें करती। असद उससे अपनी हर बात शेयर नहीं कर सकता था, क्योंकि जो फांस असद के ज़मीर में फंस चुकी थी वो फांस सिर्फ माफ़ी ही उसके वजूद से निकाल सकती थी और कोई भी नहीं। पुत्र तू जुनैरा नाल व्याह कर ले, असद की माँ ने उसे फोर्स करना शुरू कर दिया। माँ नहीं, मैं जुनैरा की ज़िंदगी नहीं बर्बाद कर सकता। मैं पहले ही एक लड़की की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका हूँ और उससे मेरा बेटा भी पैदा हुआ है। हाय मैं मर जावां, ए तू की कह रहा है? माँ, मैंने इस लड़की को बर्बाद कर डाला जिसकी वजह से आहत का कत्ल हुआ था। हाय एहा तू की तक की हुन कित्ते ओ खड़ी? मुझे नहीं मालूम और तेरा पुत्र उसी के पास है। सानू दे वारिस चाहिए असद। ए गल तेरे दादा ते तेरे पियो कोलो मैं लेकर रही हाँ। जिवें तू चंगा होएगा उस कुड़ी नू वापस ले आ, असी रख लेंगे उन्हों। असद माँ की बात सुनकर खामोश हो गया। अरीशा ने अपनी पर्सनैलिटी मुकम्मल तौर पर चेंज कर ली। वो एक डिसेंट और सुपर बहुत टैलेंटेड हो चुकी थी। जिसका BBA हो गया था उसे एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब मिल गई। अरीशा ने इस चांस को जाने नहीं दिया और जॉब कर ली। हादी अब 4 साल का हो चुका था। बातें बनाने लगा था, स्कूल जाता था। मामा मुझे टीचर पार करती है। अरीशा अपना कमरा सेट कर रही थी जो हादी ने बिखेर दिया था। और आप हादी, आप नहीं करते टीचर से पार? मैं भी कहता हूँ लेकिन वो डांटती है। काम पे तो आप ना किया करें, ना डांट वाले काम। अच्छा इधर आए, मुझे कलमा सुनाए। पहला कलमा तैयब मैंने पाक ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अपनी तोतली जबान से हादी ने कलमा सुनाया। अरीशा को बेख्तियार अपने मासूम बच्चे पे प्यार आ गया। अरीशा ने हादी को गोद में उठा लिया और चूमने लगी। मेरा पापा वाला बेबी। माँ हादी अपना गाल साफ करने लगा। असद बिल्कुल ठीक हो गया था और घर से बाहर निकलने का मतलब था अरीशा की तलाश। असद ने सबसे पहला काम अपने बेटे के स्कूल तक रसाई हासिल करना था, जो कि बिल्कुल मुश्किल नहीं था। अरीशा जिस घर में रहती थी वो घर असद को मालूम था और इस घर पे नजर रखना कौन सा मुश्किल था। असद को फौरी स्कूल का पता चल गया, जहां असद ने प्रिंसिपल से अपॉइंटमेंट ली और ग्रांट की ऑफर दी। प्रिंसिपल ने तो असद को मुकम्मल प्रोटोकॉल दिया। बदले में असद ने हादी से मुलाकात की डिमांड कर दी। ओके सर, हम आदि को बुलवा देते हैं, लेकिन सर अगर उसके घर से कोई शिकायत आ गई तो फिर हम क्या कहेंगे कि कौन आया था? असद ने फट से कहा, आप कह दीजिएगा कि हादी के फादर असद जहांगीर उससे मिलने आए थे और दुनिया का कोई कानून इन्हें मिलने से नहीं रोक सकता। प्रिंसिपल ने फीकी सी मुस्कुराहट के साथ हादी को बुलवाया। गोल मटोल सा आंखों वाला ऐनक लगाए टमक टमक चलता हुआ गोरा सा बच्चा प्रिंसिपल ऑफिस में दाखिल हुआ। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग। हादी इधर आ जाइएगा मेरे पास। हादी प्रिंसिपल के पास जाकर खड़ा हो गया। जी मिस्टर असद, ये है हमारे स्कूल के सबसे ज़हीन स्टूडेंट मोहम्मद हादी। हादी अंकल को सलाम करें, ये पाक कॉलेज के ऑनर हैं और आपको थोड़ा सा टाइम देना चाहते हैं। आप इनसे कॉम्बिनेशन कीजिए। ओके मैम। हादी और असद ऑफिस से बाहर निकल गए। असद और हादी ग्राउंड में बेंच पर बैठ गए। असद ने हादी से शेक हैंड किया, फिर उसे प्यार से कहा, कैन आई हैग यू? वाई सर? बिकॉज आई हैव सन बट ही इज नॉट क्लोज टू मी। सर माई फादर इज नो मोर। यह कहकर हादी ने सर झुका लिया। असद ने उसे गले से लगा लिया। अरीशा, ये बात तुमने मेरे बेटे के जहन में डाली है कि उसका बाप मर चुका है और तुम खुद ही उसे बताओगे कि उसका बाप जिंदा है। घर आकर हादी खेल में लग गया। अरीशा ऑफिस से आने के बाद हादी को होम वर्क करवाने बैठी तो हादी ने बताना शुरू किया, मामा आज एक अंकल आए थे, स्कूल में मुझे प्यार किया और चले गए। अरीशा का दिल मुट्ठी में आ गया। कौन हो सकते?
وہ کہیں اسد جہانگیر تو نہیں؟ بیٹا کیسے دکھتے تھے وہ؟ لمبے سے گورے گورے عریشہ کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اسد تم ہادی تک نہیں پہنچ سکتے، کبھی بھی نہیں۔ اگلے روز عریشہ ہادی کے سکول چلی گئی اور پرنسپل سے انکوائری کی تو پرنسپل نے صاف بتا دیا کہ وہ ہادی کے فادر اسد جہانگیر تھے۔ اس شہر کے سب سے معزز انسان، ہم انہیں ہادی سے ملنے قطعی نہیں روک سکتے۔ عریشہ سمجھ گئی کہ پرنسپل کے منہ کس کی آواز نکل رہی ہے، لالچ کی آواز۔ اوکے میم، کل سے میرا بچہ اس سکول میں نہیں آئے گا جہاں میرے بچے کو لالچ کی نظر کیا جا رہا ہو۔ پرنسپل نے عریشہ کو رتی برابر بھی کنونس نہیں کیا اور جانے دے دیا۔ عریشہ نے روتے ہوئے کار ڈرائیو کی اور سوچنے لگی ادھر سب بکتا ہے، بس خریدار مطلب کہ مل جائے۔ ایک ہفتے بعد عریشہ کے چیئرمین نے عریشہ کو ہیڈ آفس بلوایا کسی ضروری کام سے۔ جیسے ہی عریشہ آفس کے کمرے میں پہنچی، ادھر عریشہ کے قدم ساکت ہو کر آ گئے۔ سامنے کرسی پر بڑے آرام سے اسد جہانگیر برجمان تھا۔ مس عریشہ، یہ اسد جہانگیر ہے، پاک کالج کے آنر۔ انہوں نے ہماری کمپنی کے ساتھ بزنس کر لیا ہے، سو پلیز ڈسکس میٹرز۔ یہ کہہ کر چیئرمین کمرے سے نکل گیا۔ اسد نے عریشہ کو اوپر سے نیچے تک دیکھا۔ سرخ نیٹ کے سوٹ میں لمبے کٹ ہوئے بال اس کو بہت سوٹ کر رہے تھے۔ اسد پلکیں چپکائے بنا عریشہ کو دیکھتے ہی جا رہا تھا۔ تم تو پہلے سے بھی زیادہ خوبصورت ہو گئی ہو، عریشہ نے انتہائی ناگواری سے کہا۔ کیا کام ہے مجھ سے؟ عریشہ، میں نے تمہیں کسی بزنس میٹنگ کے حوالے سے نہیں بلوایا اور نہ ہی تمہارا وقت ضائع کرنے کا ارادہ ہے۔ میں نے تمہیں پرپوز کرنے کے لیے بلایا ہے۔ ویل یو میری می؟ عریشہ نے انتہائی غصے سے کہا۔ تمہارا دماغ خراب ہے اسد جہانگیر، تم 4 سال بعد واپس آ گئے ہو جبکہ میں نے تمہیں کہہ دیا تھا کہ تمہاری واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اوکے، تم اپنی ذات کی رسائی نہ دو مجھے، لیکن جو پھول تمہارے وجود سے کھلا ہے، جس کا تخم میرے وجود سے ہے، وہ تم مجھ سے جدا نہیں کر سکتی۔ سمجھتے اسد عریشہ کے اتنے قریب پہنچ گیا تھا کہ وہ اس کی سانسوں کی مہک محسوس کر رہی تھی۔ اسد، میری جان چھوڑ دو پلیز، میرے بچے کو چین سے جینے دو میرے پاس۔ میں نہیں چاہتی کہ اس کے معصوم ذہن پہ کوئی بھی غلط اثر ہو، اس لیے اللہ کے لیے میرے بچے کی جان چھوڑ دو۔ چھوڑ دوں گا عریشہ اگر تم میری آفر قبول کر لو، یا تو مجھ سے نکاح کر لو یا پھر ہادی مجھے دے دو، دیٹس اٹ۔ اسد، تم ہادی مجھ سے لینا چاہتے ہو؟ تمہیں رتی برابر بھی شرم و حیا ہے؟ تمہیں ذرا برابر بھی احساس ہے کہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تم نے میری عزت کا جنازہ نکال کر میرے منہ پہ کالک مل کر میرے بچے کو نام دیے بغیر نکال دیا تھا۔ اس وقت جب میں تم سے نکاح کے لیے گڑ گڑا رہی تھی اور تم نے کہا تھا کہ مجھ جیسے لڑکیوں سے نکاح نہیں کیے جاتے۔ اب کیا ہو گیا اسد جہانگیر؟ وہ اچانک 4 سال بعد میرے بچے کی اور میری یاد آ گئی۔ اسد نے بڑے نرم میں ہلکی سی آواز میں کہا، آئی ایم سوری عریشہ، آئی فیل ریئلی گلٹ۔ ایک احساس جرم ہے مجھے، اسی لیے میں تم سے معافی مانگنے آیا ہوں۔ عریشہ نے انتہائی ناگواری سے کہا، معافی؟ مجھے تمہاری معافی سے تمہارے احساس جرم سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میری زندگی پہ ایک بدنما دبا ہو تم۔ تمہاری شکل تک سے مجھے گھن آتی ہے۔ اسد کو تیش چڑھنے لگا۔ اسد جہانگیر، تم ہو کیا؟ خود کو سمجھتے کیا ہو؟ کوئی ہیرو، کوئی بدماش، یا کوئی ایسا انسان جو اللہ کے غضب سے بالکل نہیں ڈرتا؟ اسد نے عریشہ کو چیلنج کرنے والے انداز میں کہا، عریشہ، میرا بیٹا اگر مجھے نہ ملا تو میں تمہاری زندگی اجرن بنا دوں گا۔ عریشہ نے پلٹ کر جواب دیا، اور تم کر بھی کیا سکتے ہو کسی کے لیے؟ آئندہ مجھ سے اور میرے بیٹے سے کوئی رابطہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، سمجھے؟ تم مر گئے ہو میرے بیٹے کے لیے۔ عریشہ، سٹاپ اٹ۔ آگے ایک لفظ بھی زبان سے نکالا۔ میں اسد جہانگیر ہادی کا باپ اس دنیا میں زندہ ہے، اور میرے زندہ ہوتے ہوئے میرے بچے کو مجھ سے کوئی دور نہیں کر سکتا، تم بھی نہیں۔ اسد، میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتی ہوں، میری جان چھوڑ دو پلیز، مجھے میرے بیٹے کے ساتھ سکون سے جینے دو۔ عریشہ، مجھ سے شادی کر لو پلیز، آئی ریکویسٹ۔ عریشہ نے جواب نہیں دیا اور نکل گئی۔ عریشہ کی آنکھوں میں بے تحاشا آنسو تھے۔ اسے ڈر نہیں تھا کہ اسد اس سے ہادی کو چھین لے گا، لیکن ایک بے چینی ضرور تھی کہ اسد واپس کیوں آ گیا اس کی زندگی میں۔ گھر آ کر عریشہ بے حد اپسیٹ تھی۔ کمرے میں جوئی گئی شام تک بند رہی، ہادی کو بھی نہیں دیکھا سارا دن۔ عریشہ کی ماما خود اس کے کمرے میں آ گئی۔ کیا بات ہے عرشی، طبیعت تو ٹھیک ہے؟ عریشہ ماں کے گلے لگ کر رونے لگی۔ ماما، آج وہ ملا مجھے۔ کون؟ اسد جہانگیر۔ کیا کہہ رہا تھا؟ اس نے تمہیں کوئی نقصان تو نہیں پہنچایا نا؟ ماما، وہ ہادی کو مانگ رہا تھا مجھ سے، اور مجھے نکاح کا کہہ رہا تھا۔
میں نے اسے خوب سنائی اور آگے، عرشی، اسد جہانگیر ایک اثر رسوخ رکھنے والا بڑا آدمی ہے، ہم اس کا ویسا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اگر اسد تم سے نکاح کی بات کر رہا ہے تو تم غور کر سکتی ہو، میں تمہارے پاپا سے اس متعلق بات کروں گی۔ ماما، کیا ہو گیا آپ کو؟ آپ چاہتی ہیں کہ میں اپنا آپ پلیٹ میں رکھ کر اس کی دھرندے کو پیش کر دوں تاکہ وہ مجھے نوچ نوچ کر کھا جائے؟ عریشہ، میری بات تو سنو، اسد تمہارے بچے کا باپ ہے اور اس پوری دنیا میں اسد جہانگیر کے علاوہ کوئی نہیں ہے جو ہادی کو اس کے باپ کا پیار دے سکے۔ ماما، میں اس ٹاپک پہ بات نہیں کرنا چاہتی، اس لیے پلیز لیو اٹ۔ عریشہ بہت بری طرح سے متاثر ہوئی تھی۔ اسد کے خوف سے اسے انتہا کا ڈر تھا کہ کہیں ہادی کو نہ چھین لیا جائے۔ یا اللہ، میری مدد فرما، میرے بچے کی حفاظت اور صرف تیرے ذمہ ہے میرے مالک۔ اسد اپنے گھر آ کر بہت بے چین تھا، اس کی نظروں میں بس ہادی گھوم رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہادی سے اسے اتنی محبت کیسے ہونے لگی تھی، کیونکہ نہ ہو محبت آخر میری جان ہے۔ لیکن میں کیسے عریشہ کو راضی کروں؟ میں تو عریشہ کو بھی اپنی زندگی میں شامل کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن وہ مجھے معاف نہیں کرے گی کبھی بھی۔ میں نے کون سا اچھا سلوک کیا تھا اس کے ساتھ؟ ظلم کی انتہا کری تھی، انتہا کی اذیت اور تکلیف پہنچائی تھی اسے، ایسے وہ کیسے مجھ ظالم کو معاف کر دی گئی؟ انہی سوچوں میں اسد کی آنکھ لگ گئی اور وہ خواب میں حرم میں پہنچ گیا، جہاں اسے ایک بچے کی تلاوت کرنے کی آواز آنے لگی۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو 10 سال کا بچہ سفید کپڑوں میں حرم کے فرش پر تلاوت کر رہا تھا۔ اسد کو اپنا یہ خواب بہت سکون سے آ رہا تھا، لیکن جاگنے کے بعد اسد کی بے چینی میں مزید اضافہ ہونے لگا۔ ایک دن عریشہ آفس سے ہاسپٹل پہنچی، جہاں اس کے پاپا کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا۔ اس کی ماما کوریڈور میں کھڑی رو رہی تھی۔ چند گھنٹے کے آپریشن کے بعد اس کے پاپا سروائیو نہیں کر سکے اور ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ عریشہ پر تو جیسے پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ باپ کے سائے سے محرومی نے اسے توڑ کر رکھ دیا کہ اب تو اسد جہانگیر جو چاہے گا کرے گا۔ اسد جہانگیر کو اس کے باپ کی موت کا پتہ چلا تو وہ اس کے گھر چلا گیا۔ لان میں ہادی کھیل رہا تھا، اسد کو دیکھتے ہی دوڑتا آ گیا۔ اسد نے ہادی کو گود میں اٹھا لیا اور چومنے لگا۔ ہادی اسد میں ایک عجیب سی کشش محسوس کرنے لگا تھا۔ اندر سے عریشہ باہر آ گئی۔ عریشہ، مجھے تمہارے پاپا کی ڈیتھ کا بہت دکھ ہوا، کر لی تعزیت، اب جا سکتے ہو۔ چلا جاؤں گا، تمہاری والدہ سے ملنا ہے مجھے، ماما عدت میں ہے اور وہ تم سے بالکل نہیں ملنا چاہتی۔ اسد اپنا سا منہ لے کر چلا گیا۔ عریشہ نے ہادی کو اس سکول میں داخل کروا دیا جو اس کے آفس سے نزدیک تھا تاکہ وہ اپنے بچے کا دھیان رکھ سکے، لیکن اسد نے انہیں ٹریپ کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا تھا۔ اسد کی زندگی کا مقصد اپنا بیٹا حاصل کرنا اور عریشہ کی معافی بن گیا تھا، لیکن اسد نے عریشہ سے گڑ گڑا کر معافی مانگی ہی کب تھی؟ اس کے سر پر تو بس ہادی سوار تھا۔ میں تم سے ملنا چاہتا ہوں آج اور ابھی۔ عریشہ کی سانس رک سی گئی۔ آگے جاری ہے، اس کا اگلا پارٹ دوسری ویڈیو میں دیا جائے گا۔ کہانی پڑھنے کے دوران الفاظ میں غلطی ہو سکتی ہے اور اس کے لیے معذرت خواہ ہے، کیونکہ میری اپنی زبان پشتو ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔